अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए अहमद यार खान की इस सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा सुनते हैं। मैं अजीम को फारिग करने ही वाला था कि एएसआई अंदर आया और उसने बताया कि एक एडवोकेट साहब आए हैं और कहते हैं कि इनके बेटे को शामिल तफ्तीश क्यों किया गया है। मैंने इसी वक्त इसको अंदर बुला लिया और उठकर मिला। उसको बिठाया। वो अजीम का बाप था और परेशानी की हालत में आया था। इसको हाई कोर्ट में किसी ने बताया था कि उसके बेटे को शबाना की गुमशुदगी की तफ्तीश में थाने में तलब किया गया है। उसको वजह तौर पर अपने बेटे का गम था। मैंने उसको बताया कि उसके बेटे को किस बिना पर शामिल तफ्तीश किया गया है। उसने अपने बेटे का फोटो देखा तो कुछ परेशान हो गया। मैंने उसको तसल्ली दी कि अपने बेटे के बारे में इसको परेशान नहीं होना चाहिए। इसके खिलाफ मेरे पास कोई शहादत नहीं थी। मैंने अजीम को बाहर भेज दिया। ये अच्छा सबब था कि एक ऐसा लायक एडवोकेट मेरे पास आ गया था जो शबाना और उसके ख़ानदान को अच्छी तरह जानता था। मैंने शबाना की गुमशुदगी की बाबत उसको तफसील बताकर पूछा कि उसकी राय क्या है। मैं शबाना को हमेशा एक शरीफ लड़की समझता रहा हूँ, अजीम के बाप ने कहा। इसकी शराफत और जहानत को देखते हुए ही मैंने अपने बेटे के वास्ते इस लड़की को पसंद किया था। लेकिन लड़की की माँ को कोई शरीफ और मुअज़्ज़ज़ घर पसंद नहीं था। वो तो लड़की का सौदा करना चाहती थी जो उसने कर लिया। मैं अब भी कहता हूँ कि लड़की खुद किसी के साथ नहीं गई। ये हो सकता है कि वो इस कदर तंग आ चुकी हो कि पागलपन में बाहर निकल गई हो और किसी बदमाश के हाथ लग गई हो। आप दूसरे थानों में इश्तहारे शोर होगा फौरन भिजवा दें। मेरी समझ में तो यही आता है कि लड़की इस तरह निकली है जिस तरह मैंने बयान किया है, या वो खुदकुशी के इरादे से निकली थी जो उसने कर ली होगी। अगर वो दरिया में कूदी है तो फिर उसकी लाश कुछ दिनों बाद ही मिलेगी और ये भी इत्तेफाक की बात होगी कि लाश मिल ही जाए। मैं इस एडवोकेट के साथ कुछ देर तक तबादला ख्यालात करता रहा, लेकिन हम किसी नतीजे पर न पहुंच सके। एडवोकेट अपने बेटे अजीम को साथ लेकर चला गया। मज़ीद 2 दिन तफ्तीश और मुख्तलिफ अशखास से पूछगछ जारी रही। मुखबिरों ने अजीम की बाबत बड़ी साफ रिपोर्ट दी। ठेकेदार की बाबत यह रिपोर्ट मिली कि इंतहाई बदमाश और बदकिरदार आदमी है। यह भी पता लगा कि वो ऐसे अशखास उसने अपनी मुट्ठी में बंद रखे हुए हैं जो सज़ा याफ्ता भी हैं और इसी शहर के एक और थाने के रिकॉर्ड पर थे जिसको हम हिस्ट्री शीटर कहते हैं। और उन दोनों बदमाशों से उसके गहरे ताल्लुकात थे। ठेकेदार की पहली बीवी के भाइयों की रिपोर्ट वही थी जो अजीम मुझको पहले दे चुका था कि फूंक के फायर करने वाले आदमी हैं। ये शुबा भी जाहिर किया गया था कि दोनों ठेकेदार का माल भी खाते रहे हैं। यह भी मालूम हो गया कि वारदात की रात ये दोनों भाई घर में मौजूद थे। इनकी दोस्ती जिन बदमाशों और मशकूक चाल चलन के अशखास के साथ बताई गई थी वो घटिया किस्म के बदमाश थे जो ज़्यादा से ज़्यादा ये बदमाशी करते थे कि चर्च का कश लगाकर गलियों में बड़के मारते फिरते थे। गालिबन चौथा दिन था। वक्त शायद सुबह के 10 साढ़े 10 का था। एक एएसआई जिसके साथ एक कांस्टेबल था एक जवान लड़की को साथ लिए हुए मेरे दफ्तर में आया। मैं अपने दफ्तर में बैठा हुआ था। ये तीनों मेरे थाने में दाखिल हुए तो मेरी नज़र सबसे पहले लड़की के चेहरे पर गई। मुझको चेहरा इस तरह लगा कि पहले भी देखा हुआ है। मैंने इनको बिठाया। कांस्टेबल बाहर निकल गया। मुझे ख्याल आया कि इस चेहरे का फ़ोटो मेरे पास है। मैंने दराज में से शबाना का फ़ोटो निकाला। इंस्पेक्टर साहब, एएसआई ने कहा, यह लड़की अपना नाम शबाना बताती है और इसने बयान दिया है कि इसको घर से ज़बरदस्ती रात के वक्त उठाया गया था। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं ख्वाब देख रहा हूँ। एएसआई ने लड़की का तहरीरी बयान जो रावलपिंडी पुलिस हेडक्वार्टर में लिया गया था मेरे आगे रख दिया। मैंने अपनी तसल्ली के वास्ते ज़रूरी समझा कि मैं खुद शबाना का बयान लूँ। इसके बाद इस बयान को इसके तहरीरी बयान के साथ मिलाकर देखूँ। मैंने एएसआई को बाहर बिठा दिया और मुहर्रिर हेड कांस्टेबल को कहा कि इसके खाने वगैरह का बंदोबस्त करे। एएसआई रावलपिंडी से आया था। मैंने उसके बाहर जाने के बाद शबाना से पूछा कि उसके बाप और उसके खामिद के नाम क्या हैं। उसने दोनों नाम बता दिए। मैंने अपने एएसआई को बुलाकर कहा कि ठेकेदार और शबाना के बाप को फौरन थाने बुलाया जाए ताकि वो लड़की को शनाख्त करें। मेरे कहने पर शबाना ने अपना बयान देना शुरू किया। उसने जो बयान दिया वो मैं अपने अल्फाज में सुनाता हूँ। पहले तो उसने बताया कि ठेकेदार के साथ उसकी शादी किस तरह हुई। ये वही बातें हैं जो मैं पहले दूसरों की ज़बानी सुना चुका हूँ। फिर उसने तफसील से बताया कि वो ठेकेदार से कितनी तंग थी। तुम भी तो उसको बहुत तंग करती थी, मैंने कहा।
मैं खुद तंग आई हुई थी, उसने कहा। मैंने तो उसको अपना खामिद माना ही नहीं था। ये ठीक है कि मैं इसको 1 मिनट के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। इसके अगवा की रात का किस्सा उसकी ज़बानी इस तरह सामने आया कि इस रात ठेकेदार अपनी पहली बीवी के घर गया हुआ था और उसने रात वहीं गुजारनी थी। शबाना सोई हुई थी, उसको खटका सा सुनाई दिया जिससे उसकी आंख खुल गई। कमरे में 0 का बल्ब रोशन था। शबाना ने देखा कि खिड़की के पर्दे में से एक आदमी सामने आया। शबाना उठकर बैठ गई। कमरे का दरवाज़ा बिल्कुल करीब था। इस शख्स ने दरवाजे की चटखनी खोल दी। शबाना पर्देदार लड़की थी, वो इतनी ज्यादा खौफजदा हो गई कि उसके मुंह से आवाज भी न निकली। दरवाजा खुलते ही 2 आदमी अंदर आए। इन तीनों आदमियों के चेहरे साफों में लिपटे हुए थे। शबाना पलंग पर खड़ी हो गई। इस वक्त उसने बड़ी जोर से अपने नौकर को आवाज दी। एक आदमी ने उसको कहा कि वो चुप रहे, वरना उसको जान से मार दिया जाएगा। 2 आदमियों ने इसके बाजुओं को पकड़ा और अपनी तरफ खींचा। मैं समझ गया कि इस तरह पकड़ने से इसकी चूड़ियां टूट गई होंगी और इनके टुकड़े मुझे पलंग से मिले थे। इन अशखास ने शबाना को इस तरह पलंग से घसीटा कि वो फर्श पर गिर पड़ी। एक आदमी ने उसके मुंह पर कपड़ा बांध दिया। फिर तीनों ने उसको उठाया। 2 के पास लंबे लंबे खुले हुए चाकू थे। एक ने चाकू की नोक उसकी शहरक पर रखी, दूसरे ने चाकू की नोक उसके पहलू में चबोई और उसको कहा कि अगर उसने जबान खोली तो उसका पेट चाक कर दिया जाएगा और उसकी शहरक भी काट दी जाएगी। शबाना ने अपने बयान में कहा कि इस पर इतनी दहशत पड़ी कि इसको ख़ुशी आने लगी। उसको याद था कि उसको बाहर ले गए थे वो। मकान के एक तरफ सड़क थी, वहां एक टांगा खड़ा था। शबाना को अगवा करके टांगे की पिछली सीट पर बिठा दिया गया और इन आदमियों ने उसके ऊपर एक कंबल डाल दिया। 2 आदमी उसके दाएं बाएं बैठ गए। एक आदमी टांगे वाले के साथ आगे बैठा। टांगा चल पड़ा। शबाना पर कंबल इस तरह डाल दिया गया था कि जिस तरह घूंघट निकाल दिया जाता है। उसको नजर नहीं आ रहा था कि टांगा किधर जा रहा है। तकरीबन आधे घंटे बाद टांगा रुका। शबाना को उतारा गया और उसको एक मकान के अंदर ले गए। इन तीनों ने इस पर मुजरिमाना हमले भी किए। वो खौफ और तशद्दुद की वजह से बेहोश हो गई। दूसरे दिन वो होश में थी तो उसको खाना वगैरह खिलाया गया। इन तीनों ने दिन को भी शबाना को तशद्दुद का निशाना बनाए रखा। शबाना की ये रात और अगला दिन भी इसी तरह गुजरा। फिर जो रात आई तो शबाना को बाहर निकाला गया। इस पर कंबल पड़ा हुआ था। फिर जो रात आई तो शबाना को बाहर निकाला गया। इस पर कंबल पड़ा हुआ था। उसको अगवा करने वाले कत्ल की धमकियां दे रहे थे। उसको पैदल चलाते हुए एक जगह ले गए और उठाकर ऊपर बिठा दिया। तब उसने देखा कि ये एक ट्रक है, इसमें कुछ सामान वगैरह रखा हुआ था। ट्रक का पिछला वाला तख्ता चढ़ा दिया गया और ट्रक चल पड़ा। सारी रात ट्रक चलता रहा और सुबह से पहले पहले एक जगह पहुंचा। शबाना को सिर्फ ये महसूस होता रहा कि कोई पथरीली जगह है और यहाँ कोई आबादी नहीं, लेकिन इर्द गिर्द लोग मौजूद थे। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि ये जगह नूरपुर शाह थी, जहाँ रावलपिंडी का मशहूर परी इमाम का मेला लगा करता है। पाकिस्तान बनने के बाद इस मेले या उर्स के तौर तरीके बिल्कुल बदल गए हैं। उन वक्तों के लोगों को जो याद होगा कि पाकिस्तान बनने से पहले बरी इमाम का सालाना मेला दरअसल बड़े पैमाने के जुएबाजों का इज्तिमा होता था। सूबा सरहद और सूबा पंजाब के नामी गिरामी जुएबाज और बटेरबाज जमा होते थे, बल्कि इंडिया के मुख्तलिफ हिस्सों के जुएबाज भी वहां पहुंच जाते थे। सूबा सरहद और पंजाब की तवाइफें, नाचने और गाने वालियां भी वहां आकर डेरे डाल देती थीं। ये जगह इस्लामाबाद और मारगिला की पहाड़ियों के दरमियान वाक़ है। इस वक्त इस्लामाबाद नहीं होता था। ये तमाम इलाका दूर दूर से आए हुए लोगों से गुंजान आबाद हो जाता था। खेमे लगते थे। बुर्दा फरोश औरतों और तवाइफों की खरीदो फरोख्त भी करते थे। गाने और नाचने वालियां खूब कमाती थीं। बटेरों की लड़ाइयों पर हजार रुपयों की बाजियां लगती थीं। कोई रोक टोक नहीं थी और न ही कोई बास पुस थी। पुलिस की नफरी काफ़ी तादाद में मौजूद होती थी। वो दंगा फसाद नहीं होने देती थी या वो किसी जुर्म के मुजरिमों को उस वक्त पकड़ती थी जब पुलिस को बाकायदा रिपोर्ट मिलती थी। ये मेला कई दिन लगा रहता और जुएबाजी में लाखों लाख रुपया जीता और हारा जाता था। शबाना को अगवा करने वाले उसको इस मेले में ले गए थे। मैं समझ गया कि वहां उसको बेचने के वास्ते ले गए थे। उसको उन्होंने एक खेमे में रखा। दिन के वक्त गाहक आते रहे और शबाना को देखते रहे। शबाना को मालूम नहीं था कि उसकी हैसियत भेड़ बकरी जैसी हो गई है और वो जो एक एक दो दो आदमी खेमे में आते और उसको देखते थे, इसके खरीदार थे। ये मैं जानता था कि उसका सौदा तय नहीं हो रहा था। रात को ये तीनों आदमी खेमे में खाना खाने लगे तो उन्होंने साथ शराब भी रख ली। वो शायद ज़्यादा पी गए होंगे। वो झूमने लगे और नंगी बातें करने लगे।
یہ تینوں بیوقوف تھے کہ اغوا کی ہوئی لڑکی کو ساتھ رکھ کر شراب سے اپنے ہوش گم کر رہے تھے۔ ان کو بیدار اور ہوشیار رہنا چاہیے تھا۔ وہ پیتے رہے۔ ان میں سے ایک اٹھ کر شبانہ کی طرف چلا، لیکن وہ قدم اٹھاتا تو اس کو پتہ بھی نہیں لگتا تھا کہ قدم کہاں رکھے۔ اس نے 2 قدم اٹھائے اور گر پڑا۔ دوسرے دونوں کا حال بھی یہی تھا۔ شبانہ نے اپنے بیان میں کہا کہ تینوں بے ہوش ہو گئے۔ میرے پوچھنے پر شبانہ نے بتایا کہ میلے میں پہنچ کر تینوں نے اپنے چہرے بے نقاب کر دیے تھے اور وہ سمجھتے ہوں گے کہ ان کا جرم مکمل ہو گیا ہے اور اب مال کی قیمت وصول کرنی ہے۔ خیمے میں لالٹین چل رہی تھی۔ یہ خیمہ اور بستر وغیرہ کرائے کے تھے۔ شبانہ نے دیکھا کہ تینوں بے ہوش ہو گئے ہیں تو اس نے وہی کمبل اپنے اوپر لے لیا جو اس کو اغوا کرنے والے اس کے اوپر ڈال کر لائے تھے۔ وہ خیمے سے نکل گئی۔ اس نے باہر جا کر دیکھا تو اس کو گھبراہٹ ہونے لگی۔ وہاں بہت سے لوگ تھے، روشنیاں تھیں، پیٹرومیکس لیمپ جل رہے تھے، قوالیاں ہو رہی تھیں، مجرے بھی ہو رہے تھے، لوگوں کا شور و غل سنائی دے رہا تھا۔ شبانہ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ وہاں مکان نہیں تھے، درخت بے شمار تھے۔ شبانہ نے وہاں کا منظر بیان کیا جو اس کے لیے ڈراؤنا تھا۔ وہ واپس خیمے میں تو جانے کی جرات نہیں کر سکتی تھی، اس کے لیے بھاگنا ضروری تھا اور اس کو بہت اچھا موقع مل گیا تھا، مگر اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جائے کہاں۔ اس کے آنسو بہنے لگے۔ اس نے اللہ سے مدد مانگنی شروع کر دی۔ اس کو آیت الکرسی، سورہ مزمل اور سورہ رحمان زبانی یاد تھی جو اس نے پڑھی اور دل ہی دل میں دعا کی۔ اس کی جگہ کوئی مرد ہوتا تو کسی بھی طرف منہ کر کے بھاگ جاتا۔ وہ پہاڑی علاقہ تھا، چھپ چھپ کر نکل جانے کے واسطے علاقہ بہت اچھا تھا، لیکن پردہ نشین لڑکی ایسی جرات نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اس علاقے سے واقف بھی نہیں تھی۔ وہ اس خیمے سے دور چلی گئی جس سے وہ فرار ہوئی تھی۔ اس کو معلوم نہیں تھا کہ وہ اس خیمے سے نکل کر بھی کتنے بڑے خطرے میں ہے۔ وہاں رات کے وقت جوئے باز، بردہ فروش، طوائفوں کے بروکر، شرابی، چرسی اور جرائم پیشہ لوگوں کے سوا کوئی نہیں مل سکتا تھا۔ اگر اس کو اس خطرے کا علم ہو جاتا تو وہ اسی ڈر اور خوف سے بے ہوش ہو جاتی۔ اللہ کا ہاتھ اس کی رہنمائی کر رہا تھا۔ وہ اس ہنگامے سے دور ہٹتی گئی۔ اس نے ٹھوکریں کھائیں، 1-2 ڈھلوانوں سے اتری اور آگے جا کر اوپر چڑھی تو اس کو کچھ دور آگے روشنی دکھائی دی۔ وہ وہاں تک پہنچ گئی۔ یہ چھوٹا سا ایک گاؤں تھا اور باہر 2 آدمی آگ جلا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ شبانہ نے اسی آگ کی روشنی میں ان کو دیکھا تھا۔ شبانہ اپنے سر سے کمبل اتار کر رو پڑی اور ان دونوں کو بتایا کہ اس کو 3 آدمی اغوا کر کے یہاں لے آئے تھے اور وہ وہاں سے بھاگ آئی ہے۔ یہ دونوں پہلے تو اس کو ٹالنے لگے، لیکن شبانہ کا رونا دیکھ کر ایک نے دوسرے سے کہا کہ مولوی صاحب کو جگاتے ہیں۔ دوسرا آدمی اٹھا اور ایک دروازے پر دستک دی۔ یہ گاؤں کی مسجد کے مولوی کا گھر تھا۔ وہ باہر آیا تو ان آدمیوں نے شبانہ کو اس کے پاس لے جا کر بتایا کہ یہ لڑکی کیا کہتی ہے۔ شبانہ نے مولوی کو دیکھا تو پہلے سے بھی زیادہ رونا شروع کر دیا اور رو رو کر بتایا کہ وہ پردے دار لڑکی ہے، اس کی جس طرح شادی ہوئی تھی اس نے وہ بھی سنائی اور اپنے اغوا کی کہانی بھی سنائی۔ مولوی کو متاثر کرنے کی غرض سے اس نے قرآن پاک کی آیات پڑھنی شروع کر دیں اور اس پر ظاہر کیا کہ صوم و صلات کی پابند لڑکی ہے۔ مولوی اس کو لے گیا اور اپنی بیوی کو شبانہ کے بارے میں بتایا۔ اس نے کہا کہ اس وقت راجہ صاحب کو جگانا مناسب نہیں، وہ ناراض ہوں گے، صبح ان کو مسجد میں بتائیں گے۔ اغوا کے بعد شبانہ نے پہلی رات آرام اور سکون سے گزاری۔ صبح مولوی کی بیوی نے اس کو نہانے کے لیے گرم پانی دیا۔ فجر کی نماز کے بعد 2 معزز قسم کے ادھیڑ عمر آدمی مولوی کے گھر آئے اور انہوں نے شبانہ کے ساتھ بات چیت کی۔ شبانہ نے اپنی بپتا پھر سنا دی اور ان معززین کو اپنے شہر کا نام بتا کر اپنے خاوند اور اپنے باپ کے نام اور ایڈریس بتائے۔ یہ دونوں تھے تو تقریباً ان پڑھ دیہاتی، لیکن انہوں نے جو کارروائی کی وہ دانش مندوں والی کی۔ ان دونوں کو بعد میں بطور گواہان طلب کیا گیا تو ان کے ساتھ میری ملاقات ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ اس لڑکی کو پولیس کے سپرد کرنا تھا۔ نزدیکی پولیس بری امام کے میلے کی تھی، لیکن لڑکی کو وہاں لے جانے میں خطرہ محسوس کرتے تھے۔ وجہ یہ بتاتے تھے کہ لڑکی کو اغوا کرنے والے مل سکتے تھے۔ خطرہ تھا کہ وہ چاقو، خنجر یا ریوالور نکال کر ان سے لڑکی کو چھین لیں گے۔ گاؤں کے 2 آدمی آ گئے، انہوں نے بھی مشورے دیے۔ آخر فیصلہ ہوا کہ لڑکی کو راولپنڈی شہر لے جایا جائے اور کسی تھانے کے سپرد کر دیا جائے۔ وہ ایک ٹانگا لے آئے۔ 3 معزز آدمی شبانہ کے ساتھ ٹانگے میں بیٹھے اور سٹی پولیس اسٹیشن جا پہنچے۔ وہاں کے ایس ایچ او نے واردات سنی تو ڈی ایس پی سے ٹیلی فون پر بات کی۔ اوپر سے فیصلہ ہوا کہ لڑکی کو ڈسٹرکٹ پولیس ہیڈ کوارٹر بھیج دیا جائے۔ اس طرح شبانہ ڈسٹرکٹ پولیس ہیڈ کوارٹر پہنچی، جہاں اس کا بیان قلم بند کیا گیا اور اس کو اس کے آبائی شہر میں میرے پولیس اسٹیشن میں لے آئے۔
میں نے شبانہ کا وہ بیان پڑھا جو اس نے راولپنڈی میں دیا تھا۔ اس میں اور مجھے دیے ہوئے بیان میں کوئی فرق نہیں تھا۔ میں نے راولپنڈی سے آئے ہوئے ASI کو شبانہ کی وصولی دے کر فارغ کر دیا۔ اس سے میں نے ان اشخاص کے ایڈریس بھی لے لیے تھے جن کے پاس شبانہ گاؤں میں پہنچی تھی اور وہ اس کو راولپنڈی پولیس کے پاس لے گئے تھے۔ اگر شبانہ خود گھر سے گئی ہوتی تو میں اس کا بیان لے کر اس کو اس کے خاوند کے حوالے کر دیتا، لیکن یہ جبری اغوا کی واردات تھی۔ میں اس کمرے کو اندر سے پہلے ہی دیکھ چکا تھا جس میں سے شبانہ کو اٹھایا گیا تھا۔ وہاں جبری اغوا کے آثار بالکل صاف تھے۔ پلنگ پر ٹوٹی ہوئی چوڑیوں کے ٹکڑے، 2 رضائیوں کے درمیان شبانہ کا دوپٹہ، پلنگ کے پاس گھر میں پہننے والی چپلیں۔ مجھے اس واردات کی تفتیش کرنی تھی۔ اب مجھے یاد آیا کہ کمرے کی کھڑکی کو میں نے کھلا ہوا پایا تھا اور کھڑکی کی دہلیز پر مٹی کا ایسا نشان دیکھا تھا جیسے کسی نے یہاں پاؤں رکھا ہو۔ یہ ننگے پاؤں کا نشان نہیں بلکہ کسی کی جوتی کا تھا۔ شبانہ نے بیان میں کہا کہ ایک آدمی کھڑکی میں سے اندر آیا تھا اور اس نے دروازہ کھولا تھا۔ میں نے ایک ہیڈ کانسٹیبل کو بلایا اور اس کو کہا کہ وہ ٹھیکیدار کے نوکر کو ساتھ لے آئے۔ کیا تمہارے سونے والے کمرے کی کھڑکی رات کو کھلی رہتی تھی؟ میں نے شبانہ سے پوچھا۔ نہیں جی، اس نے جواب دیا۔ دن کو نوکر کھڑکی کھولا کرتا اور شام کو بند کر دیتا تھا۔ کیا تم رات کو دیکھا کرتی تھی کہ کھڑکی بند ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا۔ یہ کام نوکر کا تھا۔ اس نے کھڑکی کبھی کھلی نہیں چھوڑی تھی۔ نوکر کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے پوچھا۔ کیا تم اس کو قابل اعتبار سمجھتی ہو؟ شیخ صاحب کو تو اس پر اعتبار ہے لیکن مجھے یہ آدمی کبھی بھی اچھا نہیں لگا، شبانہ نے جواب دیا۔ کوئی خاص وجہ؟ میں ایسے محسوس کرتی تھی جیسے اس نوکر کا میرے اوپر پہرا لگا ہوا ہے، شبانہ نے کہا۔ ویسے میرے ساتھ ٹھیک رہتا تھا۔ اچھا پہرا دیتا تھا کہ تم کو ان 3 آدمیوں نے پکڑا اور تم نے نوکر کو آواز دی اور وہ تمہاری مدد کو آیا ہی نہیں، میں نے کہا اور اس سے پوچھا کہ کیا وہ تمہارے کمرے سے دور کسی اور کمرے میں سوتا تھا؟ اس کا کمرہ تو ذرا دور ہی ہے، شبانہ نے جواب دیا، لیکن میرا خاوند جس رات گھر نہیں ہوتا تھا اس رات نوکر باورچی خانے میں سوتا تھا۔ اس رات بھی وہ باورچی خانے میں سویا ہوا تھا اور باورچی خانہ میرے کمرے کے قریب ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ نشہ کرتا ہے، میں نے کہا، اور رات کو بے ہوشی کی نیند سوتا ہے۔ عظیم تمہارے اس گھر میں آتا رہا ہے اور نوکر کو پتہ نہیں لگا؟ شبانہ اس طرح چونکی جیسے میں نے اس کو سوئی چبھو دی ہو۔ حیران مت ہو شبانہ، میں نے کہا، تمہارے پرس سے عظیم کا فوٹو نکلا تھا۔ میں نے عظیم کو جان لیا ہے، اس نے بڑا اچھا بیان دیا ہے اور اس نے یہ ساری باتیں مجھے بتائی ہیں۔ کیا یہ جھوٹ ہے کہ تم اپنے خاوند کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی تھیں؟ میں نے اس کو عظیم کے بیان کی کچھ ضروری باتیں سنائیں اور اس کو یہ یقین دلایا کہ اس پر کوئی الزام نہیں۔ اس کا حوصلہ بڑھا تو اس نے عظیم کے بیان کی تصدیق کر دی اور اس کے آنسو نکل آئے۔ میں اس کے ساتھ نوکر کے پہرے کی بات کر رہا تھا۔ عظیم نے شاید آپ کو ایک بات نہیں بتائی، اس نے میرے ہمدردانہ رویے سے متاثر ہو کر کہا۔ ایک رات عظیم پہلی بار میرے پاس آیا تو نوکر کو پتہ نہیں لگا۔ دوسری بار عظیم آیا تو نوکر نے دیکھ لیا۔ میں نے اس کو 20 روپے دیے اور 10 روپے اس کو عظیم نے دیے۔ وہ خوش ہو گیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تیسری بار عظیم آیا تو میں نوکر کے کمرے میں گئی اور اس کو جگا کر 30 روپے دیے۔ اس نے روپے لے کر کہا، کیوں شرمندہ کرتی ہیں بی بی جی، یہ خیال رکھنا کہ وہ جلدی چلا جائے۔ اس سے مجھے معلوم ہو گیا کہ نوکر کیسی ذہنیت کا آدمی ہے۔ شبانہ کا باپ اور ٹھیکیدار آ گئے تھے۔ میں نے ان کو بلا کر شبانہ دکھائی۔ انہوں نے شناخت کر کے کہا کہ یہی ان کی گمشدہ لڑکی شبانہ ہے۔ میں نے ان کو باہر جانے کو کہا۔ شبانہ کا باپ تو باہر چلا گیا، اس کا خاوند وہیں رہا۔ اس نے مجھے پوچھا کہ یہ کہاں سے آئی ہے، کیا اس کو کوئی زبردستی لے گیا تھا؟ ابھی آپ باہر چلے جائیں، میں نے اس کو کہا۔ وہ دروازے کی طرف چلا اور رک کر میری طرف مڑا۔ میں اس کو گھر لے جاؤں؟ اس نے کہا۔ خدا کا شکر ہے کہ یہ مل گئی ہے۔ میری طرف سے آپ مزید کارروائی بند کر دیں۔ آپ باہر کیوں نہیں چلے جاتے؟ میں نے اس کو ذرا سخت لہجے میں کہا۔ وہ باہر نکل گیا۔ میں مزید کارروائی بند نہیں کر سکتا تھا، یہ اغوا کی سنگین واردات تھی۔ کچھ دیر بعد نوکر آ گیا۔ میں نے شبانہ کو الگ کمرے میں بٹھا دیا۔ نوکر کو اندر بلا کر میں نے دروازہ بند کر لیا۔ اگر تم نے جھوٹ بولنا ہے تو تم کو کھلی اجازت ہے، میں نے اس کو کہا، لیکن یہ سوچ لو کہ میرے پاس سچ پہنچ چکا ہے، تمہارے واسطے جھوٹ بولنے کی گنجائش ختم ہو چکی ہے۔ کون سا سچ جناب عالی؟ اس نے معصوم سے لہجے میں کہا۔ آپ کون سے جھوٹ اور سچ کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے اس کی خاطر تواضع کے واسطے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ مجھے پکا شبہ ہو گیا تھا کہ اغوا میں اس کا تعاون شامل تھا۔ اس نے جب معصوم بن کر میری بات کا جواب دیا تو میں نے اس کے پیچھے ہو کر اس کے دائیں طرف منہ پر پوری طاقت سے تھپڑ مارا۔ وہ کرسی سمیت بائیں طرف فرش پر گرا۔
وہ اٹھا تو میں نے اس کو کرسی سیدھی کر کے بیٹھنے کو کہا۔ تم شیخ صاحب کی بیوی سے پیسے لے کر اس کے گھر میں اس کی ملاقات ایک آدمی سے کراتے رہے ہو۔ میں نے کہا، کہو کہ جھوٹ ہے۔ تم نے دیکھ لیا کہ تمہاری بیوی تھانے میں آ گئی ہے، وہ بیان دے چکی ہے، وہ آدمی بھی بیان دے چکا ہے جس نے پہلی بار تم کو 10 روپے دیے تھے اور شبانہ نے تم کو 20 روپے دیے تھے۔ اپنی زبان سے بولو کہ یہ سچ ہے۔ سچ ہے حضور، اس نے کہا۔ غریب آدمی ہوں، بیوی بچوں کے پیٹ کو کس طرح بھروں؟ چلو، یہ کوئی جرم نہیں کہ میں تم کو گرفتار کر لوں۔ میں نے کہا، تم غریب ہو تو میں تم پر رحم کروں گا، باقی بھی سچ سچ بتا دو۔ میرے پاس مکمل شہادت آ گئی ہے۔ جھوٹ بولو گے تو یہاں تمہاری ہڈیاں توڑ دی جائیں گی۔ فوراً بولو کہ بیوی کے سونے کے کمرے کی کھڑکی تم نے کھلی رکھی تھی اور باہر کا دروازہ بھی تم نے کھولا تھا۔ وہ چپ چاپ میرے منہ کی طرف دیکھتا رہا۔ میں نے اپنی میز سے قلم اٹھایا اور اس شخص کا ہاتھ پکڑ کر قلم اس کی درمیانی اور شہادت کی انگلی کے درمیان رکھ کر دونوں انگلیاں اپنے ہاتھ سے دبائیں۔ وہ درد سے تڑپنے لگا۔ میں نے اپنے ہاتھ کا دباؤ اور زیادہ کر دیا۔ وہ تڑپتے ہوئے اٹھا اور رکوع کی پوزیشن میں دوہرا ہو گیا۔ میں نے نیچے سے اپنا گھٹنا اس کے منہ پہ مارا جو اس کے ہونٹوں اور ناک پر لگا اور وہ سیدھا ہو گیا۔ سچ بولو، میں نے اس کی انگلیوں کو اور زیادہ دبا کر کہا۔ فوراً بولو، تم باورچی خانے میں لیٹے ہوئے تھے اور تمہیں بیوی کی آواز نہیں سنائی دی؟ بولتا ہوں حضور، اس نے درد اور اذیت سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ مر جاؤں گا، میرا ہاتھ چھوڑ دیں۔ میں نے اپنے ہاتھ کا دباؤ کم کر دیا لیکن ہاتھ چھوڑا نہیں۔ یہ تو بسم اللہ تھی۔ اس طرح انگلیوں میں پینسل یا قلم دبا کر رکھنے کو ہم ایذا رسانی کا الف کہا کرتے تھے۔ یہ شخص اسی میں ڈھیر ہو گیا۔ ہاں حضور، اس نے کہا، آپ کو ٹھیک اطلاع ملی ہے۔ میں نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اس نے ہاتھ جوڑ دیے اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اپنے مالک کا حکم مانا تھا حضور، اس نے کہا۔ اب مالک باہر عیش عشرت کرتے پھریں گے اور اندر ہم ہوں گے۔ پورا بیان دو۔ میں نے اس کو کہا، میں تم کو بچا لوں گا، وعدہ معاف گواہ بنا لوں گا۔ پہلے ان 3 آدمیوں کے نام اور پتے بتاؤ جنہوں نے بیوی کو اغوا کیا تھا۔ اس نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں اس کو ٹھیکیدار سے بچا لوں گا۔ حضور، اس نے کہا، سب سے پہلے تو ٹھیکیدار صاحب کا نام لکھیں۔ اپنی بیگم کو انہوں نے خود اغوا کرایا تھا۔ کیا بکتے ہو؟ میں نے حیران ہو کر کہا، تم ہوش میں تو ہو؟ کیا اتنا امیر خاوند اپنی بیوی کو بیچنا چاہتا تھا؟ بیچنا نہیں چاہتا تھا حضور، اس نے جواب دیا، قتل کرانا چاہتا تھا۔ معلوم نہیں بیوی زندہ کس طرح آ گئی ہے۔ باقی ملزموں کے نام بتاؤ، میں نے کہا۔ اس نے 2 نام اسی شہر کے اشخاص کے بتائے، تیسرے کو وہ نہیں جانتا تھا۔ میں پہلے بھی یہ 2 نام سن چکا تھا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ ٹھیکیدار کچھ جرائم پیشہ اور بدمعاش اشخاص کی پرورش کرتا ہے۔ ان میں یہ 2 نام بھی تھے۔ میں باہر نکلا اور ASI کو یہ دونوں نام اور ان کے پتے دے کر کہا کہ ان کو گرفتار کرنا ہے لیکن کوئی بھی وردی میں نہ جائے۔ وجہ یہ بتائی کہ ان دنوں شاید راولپنڈی سے نہیں آئے ہوں گے۔ وہ لڑکی ان کے قبضے سے بھاگ آئی ہے، اس واسطے یہ مفرور یا روپوش ہوں گے۔ ASI نے مجھے بتایا کہ اس کو راولپنڈی والے ASI نے سارا وقوعہ سنا دیا ہے۔ یہ سن کر میرے ASI کو مزید ہدایات کی ضرورت نہیں تھی۔ اس نے مجھے تسلی دی کہ وہ ملزمان کو گرفتار کر لے گا۔ میں نے دوسری کارروائی یہ کی کہ شبانہ کے خاوند ٹھیکیدار کو حوالات میں بند کر دیا۔ اس نے بہت شور مچایا، رشوت پیش کی۔ اس نے یہ بھی کہا کہ بلینک چیک دوں گا۔ ٹھیکیدار کے نوکر کو میں شروع میں گھروں کے عام نوکروں کی طرح سیدھا سادہ سا سمجھتا تھا۔ اب بھی میں اس کو ایسا ہی سمجھتا تھا، لیکن اس نے بیان دینا شروع کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ اس میں عقل بھی ہے اور وہ ٹھیکیدار کے خاص ملازموں میں سے تھا۔ اس میں ایسی خوبیاں موجود ہوں گی جن کے باعث ٹھیکیدار نے اس کو اپنا معتمد خاص بنایا تھا، مگر ٹھیکیدار نے اس کو یہ ٹریننگ نہیں دی تھی کہ کبھی پولیس کے پھندے میں پھنس گئے تو اس میں سے کس طرح نکلنا ہے۔ اس نوکر نے اپنی مرضی اور اپنے ارادے سے اس جرم میں شمولیت اختیار نہیں کی تھی۔ اس کو تو 500 روپے ملا تھا، جو ایک غریب آدمی کے واسطے بہت بڑی رقم تھی۔ آج کے حساب سے یہ رقم 10,000 سے زیادہ تھی۔ صرف اس ایک آئٹم سے حساب لگائیں کہ بکرے کا گوشت جو آج بڑے شہروں میں 800 روپے کلو بک رہا ہے، یہ اس وقت 50 پیسے یا 8 آنے سیر ملتا تھا۔ قصبوں اور دیہات میں گوشت کا ریٹ 6 آنے سیر تھا۔ نوکر نے اپنے بیان میں بتایا کہ ٹھیکیدار نے شبانہ کے ساتھ شادی تو کر لی، لیکن شبانہ نے اس کو نچا کر اور چکرا کر رکھ دیا۔ پہل شبانہ خاموش رہی۔ نوکر اس کا عینی شاہد تھا کہ ٹھیکیدار جس کے پاس دولت کی اور پالے ہوئے غنڈے بدماشوں کی طاقت تھی اور جو مزدوروں اور اپنے مستقل ملازموں پر فرعون بنا رہتا تھا، شبانہ کے آگے غلاموں جیسی حرکتیں کرتا تھا، اس کے آگے پیچھے جھکا جھکا پھرتا تھا۔ یہ بڑھاپے اور جوانی کا تصادم تھا۔
कुदरती अमर है या हथियार बुढ़ापे को ही डालने पड़ते हैं। नौकर ने बताया कि ठेकेदार ने पैंतरा बदला और शबाना को डांट डपट शुरू कर दी। ये भी कामयाब ना हुई। शबाना जो चुप रहती थी, खामिद की डांट डपट के जवाब में लड़ाकी औरत बन गई। ठेकेदार एक कहता तो शबाना जवाब में 10 सुनाती थी। नौकर ने बताया कि कई मर्तबा शबाना ने ठेकेदार को कहा कि तुम्हारी हड्डियों में पानी पड़ चुका है और तुम 22 साल की कंवारी लड़की को ब्याह लाए हो। फिर तीसरा दौर वो शुरू हुआ जो अजीम ने अपने बयान में सुनाया था। अजीम की हिदायतकारी के मुताबिक शबाना ने ठेकेदार को तंग करना शुरू कर दिया था। उसने ठेकेदार की ईंट का जवाब पत्थर से देना शुरू कर दिया था। ठेकेदार घर आता तो शबाना उसको बताए बगैर बुर्का ओढ़ती और बाहर निकल जाती थी। नौकर ने शबाना की बात खास तौर पर बताई कि वो नमाज बाकायदा पढ़ती थी और तस्बीह पर कोई वजीफा भी करती थी। नौकर ने शबाना के अगवा की बैकग्राउंड बताई। ठेकेदार ने इस नौकर को एक रोज अपने दफ्तर में बुलाया जो उसने शहर में किसी और जगह बनाया हुआ था। वहां दो आदमी मौजूद थे जो जुराम पेशा थे और नौकर उनको अच्छी तरह जानता था। ठेकेदार ने इनको कहा कि इसकी बीवी को अगवा करके 1 या 2 रोज अपने पास रखें और उसको खराब करें और फिर उसको कत्ल करके लाश ऐसी जगह फेंकें जहां सबको नजर आ जाए। मैं मुख्तसर करके नौकर का बयान सुना रहा हूँ। उसने ठेकेदार की पूरी बात सुनाई थी जो उसने इन तीनों के साथ की थी। ठेकेदार कहता था कि मैं इस लड़की से बहुत बुरा इंतकाम लेना चाहता हूँ। मैंने इसको बहुत बड़ी कीमत देकर खरीदा था और इसकी माँ पूरी कीमत लेकर भी मुझसे पैसे बटोरती रही है और लड़की मुझको 1 टके का आदमी नहीं समझती। नौकर ने यह भी कहा था कि ठेकेदार कहता था कि मैं ये साबित करूंगा कि लड़की अपने किसी आशना के साथ निकल गई थी और आशना ने उसको खराब करके कत्ल कर दिया है। अगवा करने वाले दोनों आदमियों ने कहा कि वो अपने एक और साथी को साथ रखेंगे। वो इस वारदात का तजुर्बा रखते थे। उन्होंने 5-5 हजार रुपया मांगा था। आखिर 2500 रुपये फी का सौदा तय हो गया। उन्होंने ये रकम पेशगी ले ली थी। नौकर के ज़िम्मे ये काम था कि उसने वारदात की रात शबाना के सोने की कमरे की खिड़की के किवाड़ बंद करके ऊपर और नीचे की चरखनियाँ खुली रखनी थीं और पर्दे आगे कर देने थे। नौकर का दूसरा काम यह था कि रात 11 बजे बाहर का दरवाज़ा खोलना था। नौकर को 500 रुपये पेशगी दे दिए गए थे। इन सब ने वारदात कामयाबी से कर ली। इस रात ठेकेदार पहली बीवी के पास चला गया था। नौकर को ठेकेदार ने बताया हुआ था कि सुबह वो इसकी पहली बीवी के घर आकर बताएगा कि शबाना लापता है। वहां जाने से पहले उसने शबाना के घर जाकर पूछना था कि शबाना इधर तो नहीं आई। नौकर ने अपनी ड्यूटी भी पूरी कर दी, मगर नौकर को किसी ने यह न बताया कि कमरे से जबरी अगवा के निशान खत्म कर देने हैं। नौकर ने पलंग पर टूटी हुई चूड़ियों के टुकड़े न देखे, दुपट्टा न देखा, पलंग के पास चप्पलें भी न देखी। ठेकेदार भी बेवकूफ़ आदमी था। उसने मुझे ये रिपोर्ट लिखवाई थी कि उसकी बीवी तमाम जेवरात और 2000 रुपये नकद रकम साथ ले गई है, लेकिन रकम और जेवरात अलमारी में मौजूद थे जो मैंने इस मुकफ्फल अलमारी को खोलकर देखे थे। नौकर को मैंने हवालात में बंद नहीं किया, उसको वादा माफ गवाह बनाने का वादा किया था। मैंने ये देखना था कि दूसरे मुलाजिम इकबाल जुर्म करते हैं या नहीं। इकबाल जुर्म ना करने की सूरत में नौकर को वादा माफ गवाह बनाना था। मैंने इसको 2 कांस्टेबलों के हवाले कर दिया। अगले रोज मजिस्ट्रेट की अदालत में ले जाकर उसका इकबाली बयान कलमबंद कराना था। मैंने रात 12 बजे के जरा बाद ठेकेदार को हवालात से निकलवाया और अपने दफ्तर में बिठाकर उसको समझाया कि उसके बचने की अब कोई सूरत नहीं रही। बेहतर है कि वो खुद ही कोई इकबाली बयान दे दे। मैंने इसके आगे झूठ बोला कि 2 मुलजिम पकड़ लिए गए हैं और दोनों ने बयान दे दिए हैं। उसने ज़बान पर यही अल्फाज रखे कि मुझको इस केस से निकाल दें और अपने मुंह से जो रकम निकालेंगे वो मैं अदा कर दूंगा। मैं इसको कहता कि वो अपना जुर्म तो सुनाए ताकि मैं उसको इस तफ्तीश से खारिज करने के वास्ते कोई रास्ता निकालूं। वो मेरी बातों में आ गया और उसने इकबाली बयान दे दिया। ये वही बयान था जो उसका नौकर दे चुका था। ठेकेदार ने ज़रा ज़्यादा बताया कि वो शबाना से बहुत तंग आ गया था और उसने शबाना से इंतकाम लेने के वास्ते ये स्कीम सोची थी। सुबह हुई तो नौकर को एएसआई के साथ मजिस्ट्रेट की अदालत में भेज दिया, जहां उसने इकबाली बयान कलमबंद करवा दिया। इसके बाद उसको जुडिशल रिमांड में हवालात भेज दिया गया। ठेकेदार को मैंने अभी हवालात में ही रखा। उसका 1 हफ्ते का रिमांड ले लिया। शबाना को रात को ही उसके बाप के सुपुर्द कर दिया था। वो 2 दिनों बाद वो 2 मुलजिम रात के वक्त जुए बाजी के एक अड्डे से पकड़ लिए गए। इनकी निशानदही पर इनके तीसरे साथी को भी 1 रोज बाद गिरफ्तार कर लिया गया।
तीनों ने इकबाली जुर्म कर लिया। इनमें से हर एक ने दरखास्त की कि इसे वादा माफ गवाह बना लिया जाए। मैंने इनसे बड़ी उस्तादी से और कुछ अपने हाथ दिखाकर इकबाली बयानात ले लिए थे। इनसे वो रकम भी बरामद कराई जो उन्होंने ठेकेदार से ली थी। थोड़ी थोड़ी रकम कम थी। उन्होंने ठेकेदार से अपनी उजरत इस काम की ली थी कि वो शबाना को अगवा करके 2 रोज बाद कत्ल कर देंगे। लेकिन लड़की को अगवा करके इनके तीसरे साथी ने इनको मशवरा दिया कि आजकल रावलपिंडी में बरी इमाम का मेला लगा हुआ है। अगर लड़की को कत्ल करने के बजाय मेले तक पहुंचा दिया जाए तो कम से कम 15-20 हजार रुपये का सौदा हो जाएगा। ये तीसरा आदमी अगवा और बुर्दा फरोशी का कुछ तजुर्बा रखता था। उन्होंने एक ट्रक ड्राइवर के साथ मामला तय कर लिया कि लड़की को छुपाकर बरी इमाम के मेले तक पहुंचाना है। अगले ही दिन ट्रक को रावलपिंडी ले जाने के वास्ते सामान मिल गया। इन दोनों ट्रक नए नए चले थे और बहुत कम थे। अगवा की हुई लड़की को रेलगाड़ी या बस से नहीं ले जाया जा सकता था, वरना पकड़े जाते। शबाना को मेले तक पहुंचा दिया गया। वहां खरीदारों की कमी नहीं थी, लेकिन 15,000 से ऊपर कोई एक पैसा भी नहीं देता था। एक गाहक 18,000 रुपये देने पर राजी हो गया था। उसने अगले रोज रकम अदा करनी और शबाना को ले जाना था। इस सौदे की खुशी में उन्होंने बेतहाशा शराब पी ली। इन्हें सुबह होश आई तो लड़की को लापता पाया। पहले तो वो इस शक में रहे कि जिन ग्राहकों ने लड़की को देखा तो वही उसको उठाकर ले गए हैं। वो मेले में इन ग्राहकों को मिले। हर एक से इनको कोरा जवाब मिला। इनको ये ख्याल ही नहीं आया कि लड़की भाग गई है और अपने वारिसों तक पहुंच गई है। वो लड़की को मेले में ही ढूंढते रहे। वापस आए तो गिरफ्तार हो गए। उन्होंने मजिस्ट्रेट को इकबाली बयान कलमबंद करवा दिए थे। ठेकेदार ने मजिस्ट्रेट के सामने जाकर ये बयान दिया कि वो इकबाली बयान नहीं देगा। पुलिस ने तशद्दुद करके उसको बयान देने पर आमादा किया है। मजिस्ट्रेट ने उसको जुडिशल हवालात में भेज दिया। मैंने मुकदमा बहुत मेहनत से तैयार किया। मुकदमे की समाअत एक अलग कहानी है। मैं बात मुख्तसर करता हूँ। मैंने किसी को वादा माफ गवाह न बनाया। अगवा करने वाले तीनों मुलजिमों को 7 साल सजाए कैद हुई। ठेकेदार को 6 साल कैद और 40,000 रुपया जुर्माना। अदम अदायगी जुर्माना 1 साल मजीद कैद। नौकर को 3 साल कैद की सजा मिली थी। नौकर के सिवा सब ने हाई कोर्ट में अपीलें दायर की जो नामंजूर हो गईं। ये मुकदमा खत्म होने के तकरीबन 6 माह बाद मैं एक रोज सेशन कोर्ट में गया तो अजीम मुझे देखकर दौड़ता हुआ आया। उसने बताया कि उसने शबाना के साथ शादी कर ली है। वो अब सेशन कोर्ट में स्टेनो लग गया था। उसके बाप ने कोर्ट के जरिए ठेकेदार से शबाना की तलाक हासिल की थी। ठेकेदार ने 1 साल मजीद कैद कबूल कर ली थी। जुर्माना अदा नहीं किया था।